अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आज दो सवालात हैं। दोनों सवालात का ताल्लुक़ ज़िक्र अज़कार के साथ है, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इन दोनों सवालात को आज के वीलॉग में ही कवर कर लिया जाए। पहले मैं सवालात पढ़ देता हूँ, फिर उसके बाद इंशाल्लाह वन बाय वन मैं उनका जवाब भी अर्ज़ कर दूँगा। पहला सवाल ये है, अस्सलामु अलैकुम मोहतरम शाफ़ी साहब, ज़िक्र अज़कार तस्बीहात की इजाज़त लेना क्यों ज़रूरी है? लोग बहुत ज़्यादा बहस करते हैं, एतराज़ करते हैं, हमारे से दलील मांगते हैं। अब हमारा इतना इल्म नहीं कि हम उन्हें मुतमईन कर सकें। इस तरह दावत के काम में रुकावट आ रही है, हमारी रहनुमाई फरमाएं। ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि अस्सलामु अलैकुम मोहतरम हज़रत साहब, ज़िक्र अज़कार तस्बीहात को शुमार करके तस्बीह पर पढ़ने से बहुत से लोग एतराज़ करते हैं और बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह का हवाला देते हैं। इसी तरह दूसरे लोग कहते हैं कि अगर तुम गिन कर पढ़ोगे तो अल्लाह तुम्हें गिन कर ही देगा। तो क्या ज़िक्र अज़कार शुमार करके नहीं करना चाहिए, यानी तस्बीहात वगैरह शुमार नहीं करनी चाहिए, यानी हमें खुला पढ़ना चाहिए? बराए मेहरबानी इस सवाल को वीलॉग में शामिल करें ताकि लाखों लोगों को नफ़ा हो। ये दो सवालात हैं। हम पहले सवाल की तरफ आते हैं। पहला सवाल ये है कि ज़िक्र अज़कार की इजाज़त लेना क्यों ज़रूरी है? बहुत से लोग दलील मांगते हैं, बहस करते हैं। अब साइल क्या कह रहा है कि हमारे पास क्योंकि इतना इल्म नहीं होता कि हम उनको दलाइल दें और मुतमईन कर दें, तो यूं दावत व तबलीग का काम मुअस्सर तरीके से हो नहीं रहा। यानी हम लोगों को औरादो वज़ाइफ से रोकते हैं, मगर जब वो बहस मुबासा करते हैं तो हमारे पास दलाइल नहीं होते, तो इस वजह से फिर हम उनको मुतमईन नहीं कर पाते। ज़िक्र अज़कार तस्बीहात की इजाज़त लेना क्यों ज़रूरी है? कोई ज़रूरी नहीं है। जिसको क्या कहते हैं, मुकदी मुकाओ, कोई ज़रूरी नहीं। परेशान हो गए हो? आप परेशान हो गए हो? भाई मैंने आपको 100% शरीयत के ऐन मुताबिक जवाब दिया है। किसी भी आलिम दीन के पास चले जाओ और उससे जाके पूछो कि ज़िक्र अज़कार तस्बीहात की इजाज़त लेना ज़रूरी है, वो कहेगा हरगिज़ ज़रूरी नहीं है। तो मैंने भी आपको मिंबर रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर बैठकर पूरी जिम्मेदारी के साथ कहा है कि कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप ज़िक्र नमाज को समझते हो, जो कि है, अगर ज़िक्र अल्लाह की याद को समझते हो, जो कि है, अगर ज़िक्र दुरूद पाक को समझते हो, जो कि है, अगर ज़िक्र मुनाजात और दुआओं को समझते हो, जो कि है, अगर ज़िक्र इस्तग़फ़ार को समझते हो, जो कि है, अगर ज़िक्र मसनून अज़कार को समझते हो, तो किसी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। अब बात समझ आ गई? पहले तो आप तफरीक करें और सवाल करें, जिनके पास जाके दावत का काम कर रहे हो, जिनको समझा बुझा रहे हो, पहले उनको खाली करो कि वो कहना क्या चाह रहे हैं, वो ज़िक्र समझते किसको है। अगर तो वो ज़िक्र नमाज को कह रहे हैं तो अल्लाह वालों, नमाज की इजाज़त मुझसे लोगे, कुरान की तिलावत की इजाज़त मुझसे लोगे, इस्तग़फ़ार करना है उसकी इजाज़त मुझसे लोगे, दुरूद सलाम पढ़ना है, अल्लाह को याद करना है, उसकी इजाज़त मुझसे लोगे, दुआएं करनी है, मुनाजात करनी है, ये 6 अमाल मैंने गिने हैं। इन 6 अमाल की इजाज़त किसी से लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? अल्लाह का हुक्म है और मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तरीका मौजूद है कि इस हुक्म के ऊपर तामील कैसे करनी है, नमाज कैसे पढ़नी है, कुरान की तिलावत कैसे करनी है, उसकी शराइत क्या होंगी, दुरूद पाक कैसे पढ़ना है, उसकी शराइत क्या होंगी, कौन सा पढ़ना है, वगैरह वगैरह। हर चीज़ मौजूद है, तमाम तफसीलात मौजूद हैं और अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से सारी उम्मत को क़यामत तक के लिए इजाज़त है।
حالانکہ ہر بیان میں یہ بات انتہائی تکلیف کے ساتھ کہتا ہوں کہ جہالت کے اس مقام پر ہم پہنچ گئے ہیں کہ ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا ہم بول کیا رہے ہیں. سوال کچھ ہوتا ہے، جواب ہم کچھ چاہ رہے ہوتے ہیں. اب یہ لوگ جو اوراد و وظائف کرنے والے ہیں وہ تو نماز کو ذکر ہی نہیں سمجھتے. انہوں نے تو کبھی قرآن کھولا ہی نہیں ہے، وہ تو قرآن کو اللہ کا ذکر ہی نہیں سمجھتے. جب میں نے تحقیق کروائی آج سے 2 سال پہلے کہ جو اوراد و وظائف کرنے والے لوگ ہیں ان پر جا کر تحقیق کرو، آپ کو 2 چیزیں ملیں گی. وہ قرآن کی تلاوت کرنے والے نہیں ہوں گے، درود و سلام اور استغفار پڑھنے والے نہیں ہوں گے. الحمدللہ میرے کہنے پہ جب لوگوں نے تحقیق کی تو انہوں نے آ کر کیا بتایا کہ لوگوں نے ہمیں یہ کہا ہے کبھی 1 تسبیح کر لیتے ہیں، کبھی 2 تسبیحاں کر لیتے ہیں، ہمارا کوئی باقاعدہ معمول نہیں ہے. اور قرآن کی تلاوت الا قلیل جو اوراد و وظائف پہ لگ جاتا ہے وہ اوراد و وظائف اس کی منزل بن جاتی ہے، وہ اس کے نفس کی خواہش ہے، اللہ کا حکم نہیں ہے. وہ نفس کا غلام ہو جاتا ہے، اس کو ان اوراد و وظائف میں لذت آتی ہے. پھر شیطان بھی اس کے دل میں ڈالتا ہے یہ بھی تو قرآن ہے، اس کا بھی تو ثواب ہے، مگر وہ بھول جاتا ہے یہ تیری مرضی ہے، قرآن کی تلاوت کرنا عرش والے کی مرضی ہے. وہ بھول جاتا ہے کہ تیری میری مرضی اللہ کی مرضی کے برابر نہیں ہے. اگر تو اوراد و وظائف یا ذکر آپ نماز کو کہہ رہے ہو کوئی ضرورت نہیں اجازت کی، قرآن کی تلاوت کو کہہ رہے ہو، درود و سلام کو کہہ رہے ہو، اللہ کی یاد کو کہہ رہے ہو، استغفار کو کہہ رہے ہو، دعاؤں کو کہہ رہے ہو، 6 اعمال ہیں، ان کی کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اللہ کا حکم ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے یعنی آپ کی سنتیں موجود ہیں، تمام پروٹوکولز موجود ہیں، تفصیلات موجود ہیں. اللہ کا حکم سنو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ دیکھو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کیسے پڑھی، آپ قرآن کیسے پڑھتے تھے، آپ نے درود و سلام پڑھنا اپنے غلاموں کو کیسے سکھایا، آپ دن میں استغفار کتنا کرتے تھے، آپ اللہ کا ذکر کون سا کرتے تھے اور کتنا کرتے تھے، سب کچھ آپ کو علماء سے یا احادیث مبارکہ کی کتابوں سے مل جائے گا. اگر آپ اوراد و وظائف کو 1.25 لاکھ مرتبہ آیت کریمہ پڑھنا سمجھتے ہو یا ان کو مانتے ہو تو پھر اجازت پیروں سے لینی پڑے گی. یہ ہے مسئلہ. میں نے کیا کہا، سوال کچھ اور جواب کہتے ہیں کہ شریعت کے آئینے میں دیا جائے، شریعت کی روح سے دیا جائے. مجھے پہلے یہ بتاؤ کہ 1.25 لاکھ مرتبہ آیت کریمہ پڑھنا کون سی شریعت ہے، کون سی شریعت ہے؟ مجھے دکھاؤ قرآن کی کس آیت میں اللہ کا حکم آیا ہے اور کس حدیث میں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ موجود ہے. مجھے بتاؤ حامیم لا ینصرون پڑھنا کہاں آیا ہے حکم اس کا قرآن میں اور میرے نبی کا طریقہ کہاں آیا ہے حدیث مبارکہ میں. مجھے بتاؤ کہ جو آپ سورۃ قریش پڑھتے ہو 1.25 لاکھ اس کا حکم کہاں آیا ہے. مجھے بتاؤ یہ جو 129 مرتبہ سورہ کوثر صبح و شام گتھی پہ پڑھ کر حرام کے پیسوں کے اوپر پھونک مارتے ہو اس کا حکم کہاں آیا ہے اور طریقہ کس حدیث پاک میں آیا ہے. اللہ والو 20 بیانات میں یہ بات سمجھا چکا ہوں. ان اوراد و وظائف کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، یہ شریعت نہیں ہے مگر یہ شریعت کے خلاف بھی نہیں ہے. جس طرح طب کا علم ہے، آئی ٹی کا علم ہے اور آج کے دور میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا علم ہے یا ای کامرس ہے یا دیگر علوم ہیں، وہ شریعت نہیں ہے مگر وہ شریعت کے خلاف بھی نہیں ہے. اسی طرح اوراد و وظائف شریعت نہیں ہے، یہ شریعت کا حصہ نہیں ہے مگر یہ شریعت کے خلاف بھی نہیں ہے. اب آپ نے اپنے بدن کا علاج کروانا ہے، توجہ رکھیے گا بات کو مکمل کر رہا ہوں. اب آپ نے اپنے بدن کا علاج کروانا ہے، طریقہ ڈاکٹر سے پوچھو گے یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھو گے یا اللہ سے پوچھو گے. اللہ والو تھوڑی پیا کرو، اپنی عقل کو استعمال کیا کرو.
جب سوال کرتے ہو تو اس وقت اپنے اندر بھی جھانکا کرو، اپنے دماغ کو بھی استعمال کیا کرو کہ میں پوچھنے کیا لگا ہوں اور میں جواب کی توقع کیا رکھ رہا ہوں۔ اب میں نے ہرنیا کا آپریشن کروانا ہے تو میں یہ مسئلہ اپنے کنسلٹنٹس کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کروں گا، اپنے سرجن کے ساتھ اس کو ڈسکس کروں گا، یا میں قرآن و حدیث کا حوالہ مانگوں گا۔ کسی نے اپنے کینسر کا علاج کروانا ہے تو وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرے گا، یا طریقہ کار پوچھے گا، شرائط پوچھے گا، یا اللہ اس کے رسول سے پوچھے گا، یا قرآن و حدیث کھنگالے گا۔ کیوں آپ لوگوں کی عقل کام نہیں کرتی؟ یہ روحانی علاج ہے تو روحانی علاج کا طریقہ کار آپ کا روحانی معالج بتائے گا، وہ شرائط بھی بتائے گا۔ بدبختی تو یہ ہے، ہمارے ساتھ جو دھوکہ ہوا ہے وہ تو یہ ہے کہ ہمارے پیشواؤں کو ہی یہ بات معلوم نہیں ہے کہ اوراد و وظائف ایک الگ معاملہ ہے اور اللہ کا ذکر الگ معاملہ ہے۔ اب یہ جو لفظ ذکر ہے یہ کثیر المعانی ہے، جس طرح میں نے کہا کہ یہ نماز کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، یہ نماز کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، قرآن کی تلاوت کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، اللہ کی یاد کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، استغفار کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، وعظ و نصیحت کے لیے بھی استعمال ہوا ہے۔ یہ کثیر المعانی لفظ ہے۔ اسی طرح یہ جو لفظ ذکر ہے یہ اوراد و وظائف کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، مگر جو ذکر آپ سمجھ رہے ہو یہ وہ نہیں ہے۔ کوئی یہ کہے کہ قرآن کی تلاوت اور نماز ایک ہی بات ہے، اس کو بھی ذکر کہا گیا اور اس کو بھی ذکر کہا گیا، کیا اس کو عقل مند مانو گے یا اس بندے کو آپ نارمل مانو گے جو کہ جی نماز اور قرآن کی تلاوت ایک ہی بات ہے، جس نے قرآن کی تلاوت کر لی نماز ادا ہو گئی؟ کبھی آج تک ایسی بات سنی؟ یا کوئی یہ کہے کہ اللہ کی یاد کو بھی ذکر کہا گیا ہے اور نماز کو بھی ذکر کہا گیا ہے، تو جس نے اللہ کو یاد کر لیا اس کی نماز ادا ہو گئی؟ بھائی وہ الگ حکم ہے، یہ ایک الگ حکم ہے، وہ ایک الگ عمل ہے، یہ ایک الگ عمل ہے۔ درود پاک ایک الگ عمل ہے، استغفار ایک الگ عمل ہے، مناجات کرنا ایک الگ عمل ہے۔ یہ 6 اعمال ہیں، ان 6 اعمال کو ذکر سے تعبیر کیا گیا ہے، ذکر ہی کہا گیا ہے۔ اسی طرح اوراد و وظائف کو بھی ذکر ہی کہا گیا ہے، اور اسی طرح وعظ و نصیحت کو بھی ذکر ہی کہا گیا ہے، مگر یہ تمام اعمال الگ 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 ہیں۔ جو شریعت کے اعمال ہیں، توجہ رکھیے گا، جو شریعت کے اعمال ہیں، نماز ہے، قرآن کی تلاوت ہے، اللہ کی یاد ہے، درود و سلام ہے، استغفار ہے، دعائیں ہیں، یہ جو 6 اعمال ہیں جن کو ذکر سے تعبیر کیا گیا ہے، کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ اوراد و وظائف کی دنیا میں آؤ گے وہ شریعت نہیں ہے، وہ تیرے میرے بنائے ہوئے اعمال ہیں یا بزرگان کے اعمال ہیں، جن کے اعمال ہیں وہی اجازت دیں گے، وہی طریقہ بتائیں گے، وہی طریقہ بتائیں گے۔ اب یہاں پہ آ کے دوبارہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت صاحب آج کے دور میں یوٹیوب پر سب کچھ موجود ہے، کتابوں میں سب کچھ موجود ہے، تو پھر ہمیں اجازت لینے کا نفع کیا ہوگا؟ اگر ہم اجازت نہ لیں، ہم کوئی یوٹیوب پہ عمل دیکھیں، ٹک ٹاک پہ کوئی عمل دیکھیں، رسالے کتاب میں کوئی عمل دیکھیں اور وہ عمل ہو ہماری ضرورت کا، تو ہم کر لیں تو کیا حرج ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ میں یہ کہنے لگا ہوں کہ حرج ہے؟ نہیں بھائی، آپ صحیح سوچ رہے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے مگر حرج ہے۔ شروع میں بھی میں نے یہی بات کہی ہے نا کہ اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے مگر ضرورت ہے۔ جو شریعت کے اعمال ہیں جن کو ذکر سے تعبیر کیا گیا ہے ان کے لیے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اعمال جو شریعت نہیں ہے مگر شریعت کے خلاف بھی نہیں ہے، جن کو اوراد و وظائف کہا جاتا ہے، جنہوں نے وہ بنائے ہیں، جنہوں نے وہ لکھے ہیں، ان سے اجازت لینا بھی ضروری ہے، شرائط پوچھنا بھی ضروری ہے، طریقہ کار پوچھنا بھی ضروری ہے، اپنا ہادی اور مرشد پکڑنا بھی ضروری ہے، ورنہ ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے، ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے۔ اب آپ کے ذہن میں جو سوال آ رہا تھا کہ مجھے کوئی عمل مل گیا کہیں سے بھی اور وہ میری کیا ہے؟ ضرورت ہے۔ حضرت صاحب اگر وہ میں نے پڑھ لیا آپ سے اجازت لیے بغیر، فلاں سے اجازت لیے بغیر، تو کیا ہوگا؟ سنو،
ایک بچہ ہو جاتا ہے 18 سال کا یا 18 سال سے اوپر کا. بات سمجھ آ رہی؟ آسان سی مثال دوں گا، انشاءاللہ آپ کے دل میں سارا مضمون اللہ اتار دے گا. ایک بچہ ہے، ایک نوجوان ہے، وہ کتنے سال کا ہو جاتا ہے؟ 18 سال کا. بالغ ہو گیا، ID کارڈ بن گیا. دنیا کا کوئی قانون، بالخصوص پاکستان کا اگر قانون لیا جائے، ریاست کا قانون اس کو شادی کرنے سے، نکاح کرنے سے روک سکتا ہے؟ نہیں روک سکتا. شریعت روکتی ہے؟ نہیں روکتی. نکاح کیا ہے؟ جائز کام ہے. نکاح کیا ہے؟ ثواب کا کام ہے. نکاح کیا ہے؟ میرے محبوب کی سنت ہے. بات سمجھ رہی ہے؟ بچے کی عمر ہو گئی، نوجوان کی عمر ہو گئی 18 سال، نیکی کا کام کرنا چاہ رہا ہے، گناہ سے بچنا چاہ رہا ہے. کتنا بڑا عمل ہے. اللہ کا حکم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت، ریاست کا قانون اسے روک. مزہ نہیں آ رہا، مزہ نہیں آ رہا. اتنا لوہا گرم کیا پھر بھی آپ گرم نہیں ہو رہے. ریاست کا قانون اس نوجوان کو روک نہیں سکتا، اور اللہ اجازت دیتا ہے، یعنی شریعت ہماری اجازت دیتی ہے. شافی کا سوال یہ ہے کہ وہ بیٹا تیرا ہے، وہ بیٹا تیرا ہے، 18 سال کا آج ہو گیا ہے، ایک خاتون کے ساتھ، ایک لڑکی کے ساتھ اس کی اٹی سٹی ہو گئی ہے. وہ لڑکی کو بھگاتا ہے گھر سے، کچہری میں لے جا کے، کورٹ میں لے جا کے، کورٹ میرج کر کے تیری بہو بنا کر گھر لے آتا ہے. یہاں ہاتھ رکھ ذرا، کیسا لگا؟ بول بول، کیسا لگا؟ بھائی میں نے بنیاد بنائی ہے، پھر میں نے موقع پیش کیا ہے. ریاست کا قانون روکتا نہیں ہے. اس نوجوان کی عمر 18 سال ہو چکی ہے. شریعت منع نہیں کرتی، بلکہ شریعت نکاح کرنے کا حکم دیتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت بھی موجود ہے، اور اس کے بنیادی حقوق میں سے ایک حق بھی ہے. پھر اس نے تیرا بوجھ بھی ختم کیا، تیرا روکڑا بھی نہیں لگنے دیا، تیرا جوتا بھی نہیں گھسا، تجھے رشتے بھی ڈھونڈنے نہیں پڑے، راتوں کو اٹھ کے تجھے وظائف بھی نہیں کرنے پڑے. وہ راتوں رات اٹی سٹی کر کے سوشل میڈیا کے ذریعے تیری بہو لے کر آج تیرے گھر کے دروازے پہ، تیری دہلیز پر آیا ہے. اس نے بیل دی ہے، تو نے پوچھا کون؟ اس نے کہا میں ہوں اسلم، اور یہ ہے سلمہ آپ کی بہو. اب رکھ یہاں پہ ہاتھ، بول کیسا لگا؟ بولو کیسا لگا؟ اب آگ لگی ہے، آگ لگی ہے. اب میں دعا کروں کہ تیرے ساتھ ایسا ہو، تیری اولاد تیرے ساتھ ایسا کرے. اللہ والو، یہ ثواب کا کام کیا ہے، لیکن آپ کا سینہ پھٹ جائے گا، کلیجہ منہ کو آ جائے گا کہ یہ میری اولاد نے کیا کیا ہے، حالانکہ اس نے خلاف شرع کام نہیں کیا. اسی طرح اگر آپ نے کوئی وظیفہ لے کے پڑھ لیا، یہ خلاف شرع کام نہیں ہے، مگر یہ ادب کے خلاف ہے، یہ ادب کے خلاف ہے. یہ عملیات کا جو علم ہے اس علم کے خلاف ہے. عملیات کے میدان میں یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے. شریعت کے اپنے مسائل ہیں، اپنے نکات ہیں. اسی طرح عملیات کا جو علم ہے اس کے اپنے مسائل ہیں، اپنے نکات ہیں. عملیات کی روح سے یا اعمال کی جو دنیا ہے اس کی روح سے اگر کوئی شخص کوئی بھی عمل بغیر اجازت کے کرتا ہے وہ گناہ کا مرتکب ہوتا ہے. عملیات کی دنیا میں یہ گناہ کبیرہ گنا جاتا ہے، اور اس عمل کی کوئی حیثیت عملیات کی دنیا میں نہیں ہوتی. میں ایک دلیل دیتا ہوں اپنی، انشاءاللہ سینے اور ٹھنڈ پڑ جائے گی، کیونکہ شافی ساڑتا بھی ہے اور ٹھنڈا ٹھار بھی کرتا ہے. پریشان نہیں ہو. میں آپ کو یہ کہوں کہ میں کسی سے نہیں پڑھا، پھر بھی مجھے یہ سب کچھ آتا ہے. مجھے بتاؤ میری یہ تعریف ہے یا میری یہ تھو تھو ہے؟ میں یہ کہوں کہ میں نشتر میں نہیں پڑھا، میں نے صرف کتابیں پڑھی، میں ڈاکٹر بن گیا ہوں، یا یہ جو میں عملیات اور روحانیت کی بات کرتا ہوں میں یہ کہوں کہ میں نے کتابوں سے نہیں پڑھا، میں نے بزرگوں کی صحبت نہیں اٹھائی، بس میرے اوپر نازل ہوا ہے، کیا میری اس بات کو مان لو گے؟ یا میری وقت، میری کوئی حیثیت ہوگی عملیات کی دنیا میں؟ کہتے ہیں نہیں. تو جو تو عمل بغیر اجازت کے کر رہا ہے تیری حیثیت ہے. پکڑے گئے ہو نا؟ اب پکڑے گئے ہو. میں نے کیا کہا تھا کہ سینے ٹھنڈ پڑ جائے گی.
लेकिन सीना जल गया है। डाली मैंने ठंड थी लेकिन सीना गया है सड़। भाई अगर मैं कोई अमल करता हूं किताब रसाले से किसी की इजाजत के बगैर, या मैं दावा करता हूं कि मैं मेडिकल कॉलेज में नहीं पढ़ा मगर मुझे सब कुछ आता है, इसी तरह इस फन का मैं दावा करता हूं मैं किसी का शागिर्द नहीं हूं, किसी का मुरीद नहीं हूं, मगर मुझे सब कुछ आता है, मुझे बताओ कि इल्म की दुनिया में मेरी बात की कोई हैसियत होगी या मेरी जात की कोई हैसियत होगी? आपने कहा नहीं। तो जब मेरी कोई हैसियत नहीं है तो मेरे लिए कानून कोई और है, तो तेरे लिए कानून कोई और है, तेरी कोई हैसियत होगी। तो मतलब वो अमल जो इजाजत के बगैर किया जाता है, अमलियात की दुनिया में उसकी कोई हैसियत नहीं होती, कोई हैसियत नहीं होती। पीछे चलो, क्या करो? पीछे चलो। आपके बेटे ने यूं बाजू पकड़ा, हाथ पकड़ा, रात को 10 बजे 11 बजे या शाम को आके बेल दी, दरवाजा खोला, दोनों मियाँ बीवी खड़े, बेटा भी और आपकी बहू भी। आपने पूछा ओए नाल की लई फिरना है? मामा ये आपकी बहू है, मुझे बताओ मामा को कैसी लगेगी? बाबा ने दरवाजा खोला तो बाबा को कहा कि बाबा ये आपकी बहू है, तो बाबा को कैसा लगा? मुझे ये बताओ। पहले तो माँ बाप ये तरक्की या ये तब्दीली कबूल ही नहीं करेंगे, ऐसे ही है ना। वो गश खा के मर जाएंगे, गुल गुल के मर जाएंगे कि हमने इसको पाल पोस के जवान किया, हमारा इतना हक भी नहीं था, ये हमारे से मशवरा कर लेता, हमारे से पूछ लेता, हम इसकी खुशियों में शरीक होते, ये हमारी खुशियों में शरीक होता। और ये खुशी की घड़ी देखने के लिए हमने 18 साल इंतजार किया और अल्लाह से दुआएं कर कर के नाक रगड़ रगड़ के बेटा लिया, और आज इसने क्या गुल खिलाया है। हम तो बरादरी में, मोहल्ले में, माशरे में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रह गए। यही बातें होंगी ना तो जो गाली गलोच होगी वो चूरन अलहदा है, वो अलहदा हो। अब क्या होगा कि माँ बाप इज्जत बचाने के लिए, घर बचाने के लिए पी जाएंगे। क्या करेंगे? पी जाएंगे। तवज्जो रखिएगा। अब ये जो कपल बना है ये नाजायज नहीं है, रियासती कानून के मुताबिक है, शरीयत के मुताबिक है, बुनियादी हकूक के मुताबिक है। मुझे सिर्फ ये बताओ कि ये माँ बाप, ये घराना, ये कुंबा या उसके अजीज व अकारब या उसके दोस्त अहबाब उसके इस अमल से खुश होंगे या उनकी दुआएं शामिल हाल होंगी? नहीं, वो मर गए। हमारे माशरे में, मैं अपने माशरे की बात कर रहा हूं, मर गए, वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रह गए, मर गए। अब जब वो मर गए, सड़ गए, जल गए, इसी का नाम नेगेटिव एनर्जी है। इसी का नाम क्या है? नेगेटिव एनर्जी। अब ये कपल बसने वाला नहीं है, ए हुण तोड़ चढ़न वाली नहीं है। ये खुमार है, महीने के बाद, 2 के बाद, 4 के बाद ये उतर जाना है। मैं दावे के साथ कहता हूं, मेरी बात सुन लो तवज्जो के साथ, मैं दावे के साथ कहता हूं, जो बच्चे बच्चियां घर से भागकर यूं कोर्ट मैरिज करते हैं और मां बाप की दुआओं से महरूम हो जाते हैं, उनका दिल जलाते हैं, उनका सीना छलनी करते हैं, चाहे वो कहीं पे भी पहुंच जाएं, किसी भी मकाम पे पहुंच जाएं, उनकी जिंदगी में बरकत नहीं होती, उनकी जिंदगी में सुख नहीं रहते, सुख नहीं रहते। फिर दोबारा बात दोहरा रहा हूं, खिलाफ शरा नहीं है, रियासती कानून के खिलाफ नहीं है, बुनियादी हकूक के खिलाफ नहीं है, मगर उनको सुख मिलने वाले नहीं है। पहले तो अक्सरियत को दुनिया ही नहीं मिलती, अल्लाह उनकी दुनिया उजाड़ देता है। क्यों? इतने लोगों की आहें होती हैं उनके पीछे, इतनी नेगेटिव एनर्जी ऐसे लोगों का पीछा करती है। माँ बाप की बद्दुआएं होती हैं, समझ रहे बात? माँ बाप की बद्दुआएं, अजीज़ो अकारब की बद्दुआएं, उनकी नजरें होती हैं, वो खा जाती हैं, फिर वो रहमतों से महरूम हो जाता है, माँ बाप की दुआओं से महरूम हो जाता है, उल्टा बद्दुआएं लेने वाला बन जाता है। पहले तो उनकी दुनिया वैसे ही बर्बाद हो जाती है, और अगर किसी को दुनिया मिल भी जाती है तो वो माँ बाप की शफकत से, माँ बाप की मोहब्बत से, माँ बाप के एतमाद से हमेशा के लिए महरूम हो जाता है। मां बाप उसको बेटा तो कहते हैं मगर दिल उनका बेटा मानता नहीं है।
بیٹا مانتا نہیں ہے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ لوگ یا ایسے کپل اگر دنیاوی ترقی کر بھی جاتے ہیں تو ان کی زندگی میں، ان کے کاموں میں برکت نہیں ہوتی، برکت نہیں ہوتی۔ اللہ بولو اسی طرح عملیات کی دنیا میں آپ نے کوئی عمل کر لیا، شریعت کے خلاف نہیں ہے، بنیادی حقوق کے خلاف، اوہ کتھے جاواں، او جاگو۔ اگر آپ نے ٹک ٹاک سے، کتاب سے، رسالے سے، کسی بھی جگہ سے کوئی عمل لے کر، کسی کا بھی عمل لے کر لیا، بغیر اجازت کے کر لیا، شریعت کے خلاف نہیں ہے، ریاستی قانون کے خلاف نہیں ہے، بنیادی حقوق کے خلاف نہیں ہے، پر ایک توڑ چڑھنے والا نہیں ہے۔ کہنا یہ چاہ رہا ہوں، جس طرح میں نے آپ کو ایک دلیل دی ہے کہ بیٹے نے، نوجوان نے شادی کر لی، خلاف شرع نہیں ہے، ریاستی قانون کے خلاف نہیں ہے، بنیادی حقوق کے خلاف نہیں ہے، مگر سب کچھ اجڑ جاتا ہے۔ یہ ہمارا تجربہ، یہ ہمارا مشاہدہ بتاتا ہے۔ اسی طرح عملیات کی دنیا میں آپ نے کوئی عمل کر لیا بغیر اجازت کے، خلاف شرع نہیں ہے، ریاستی قانون کے خلاف نہیں ہے، بنیادی حقوق کے خلاف نہیں ہے، مگر یہ عمل بے برکت ہے، اس عمل کے اندر برکت نہیں ہے، اس عمل کا فیض کبھی جاری نہیں ہوتا۔ کیوں؟ اس عمل کے پیچھے توجہ نہیں ہے بزرگان کی، اس عمل کے پیچھے دعائیں شامل حال نہیں ہے، جو ڈرائیونگ فورس ہے، جو ہیلنگ انرجی ہے، وہ شامل حال نہیں ہے۔ اب جو کرنا ہے تو نے کرنا ہے، جو کرنا ہے تو نے کرنا ہے۔ دوبارہ ادھر آؤ، نوجوان نے شادی کر لی، ماں باپ نے اون کرنے سے انکار کر دیا، اون کرنے سے نہیں سمجھ رہے، نیند آ رہی ہے نہیں سمجھ رہے، نوجوان نے شادی کر لی، بہو کو گھر لے آیا، اپنی بیوی کو، لاڈو کو گھر لے آیا، ماں باپ نے اون کرنے سے انکار کر دیا، اپنی بہو ماننے سے انکار کر دیا، اور اگر انہوں نے بہو مان بھی لیا تو زبان نے ماننا ہے، دل نہیں مانتا، دل نہیں مانتا، تو اون تو نہ ہوا، اون تو نہ ہوا، وہ تو حالات کے تھپیڑوں نے یا حالات کی مجبوری نے ان کو مجبور کر دیا کہ عزت بچاؤ۔ وہ تو ماں باپ نے ایک مکر کیا ہے اور آپ نے سینے کے اوپر سل رکھی ہے، وہ اون نہیں کیا جاتا، اون نہیں کیا۔ اور اگر بالفرض وہ زبان سے کہتے بھی ہیں کہ ہم بیٹے کی خوشی میں خوش ہیں، تو یہ بات دل سے نہیں ہے، یہ دل سے نہیں ہے۔ اب ماں باپ نے اون نہیں کیا، جب ماں باپ نے اون نہیں کیا، ظاہری بھی اور باطنی بھی، تو رد عمل آئے گا۔ وہ کیا کہیں گے؟ نکلتا ہو، جہاں سے آیا ہے وہیں چلا جا، یا اس کے گھر چلا جا، ایسے ہی ہوگا۔ اب بالفرض ماں باپ اون نہیں کرتے، گھر میں داخل نہیں ہونے دیتے، اب ان کو ساری زندگی اپنے مسل پہ گزارنا پڑے گی۔ سوچو اللہ والو، وہ جو 18 سال کے دو لوگ ہیں، یعنی ایک لڑکی ہے ایک لڑکا ہے، جو میاں بیوی ہیں، ان کی زندگی کیسی مشکل ہو جائے گی، ان کی زندگی کیسی کھٹن ہوگی۔ بات سمجھ آ رہی؟ اب اس کے برعکس ایک نوجوان ہے یا بیٹی ہے، اس کا رشتہ ماں باپ ڈھونڈتے ہیں، اپنی خوشی کے ساتھ، اپنی مرضی کے مطابق، اپنے حکم کے مطابق کرتے ہیں، سارا نظام چلتا ہے، خوشیاں بانٹتے ہیں، بہو لے کر آتے ہیں یا داماد لے کر آتے ہیں، ہر غمی خوشی میں ماں باپ ساتھ ہوں گے، جب تک وہ مر نہیں جاتے ان کی دعائیں بھی شامل حال ہوں گی، اور ان کے مال میں بھی وہ دونوں تصرف کرتے رہیں گے، یعنی مال سے نفع بھی اٹھاتے رہیں گے، پھر جو گھر بار ہے وہ بھی انہی کا ہو جائے گا، نفع ہی نفع، پنجے کے اوج کا سیر کڑائی چھے۔ تو جن کو ماں باپ نے اون کرنے سے انکار کر دیا، سوچو ان کی زندگی کتنی مشکل ہوگی۔ اللہ والو، اسی طرح اعمال کی دنیا میں اگر آپ کے مرشد نے، آپ کے ہادی نے ایک عمل کو اون کر لیا، ہر نفع نقصان کا ذمہ دار وہ ہوگا۔ اب اگر نکاح یا شادی ماں باپ نے کی ہے، ماں باپ ذمہ دار ہیں، کل میاں بیوی میں، نوجوانوں میں اونچ نیچ ہو جاتی ہے، تو کوئی بھی بات ہوگی تو بیٹا کیا کہے گا؟ ساڈی ماں نے کیتا ہے۔
ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭਾਂਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਣੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭਾਂਜੀ ਲੈ ਕੇ आनी। अब मां सारी टेंशन लेगी, सारे मसले को हल करेगी। जिस तरह का भी मसला, जो भी उसकी नौइयत है, जो भी नफा नुकसान होगा, हालांकि शरन उसका शोहर जिम्मेदार है, ये बेटा जिम्मेदार है, ये नौजवान जिम्मेदार है, लेकिन क्योंकि माँ बाप की रजामंदी शामिल हो गई, अब हर नफा नुकसान माँ बाप को फेस करना पड़ेगा, माँ बाप अपने सार लेंगे। जिन्होंने मनमानी कर ली, कल वही लड़की जिसको वो बहू बनाकर ले आया है गेट पर और माँ बाप ने ऑन करने से इनकार कर दिया है, अब कल वही उसकी बीवी उसको नचाती है या 2 कतरे लाल दवाई के पिलाती है, मुझे बताओ माँ बाप क्या हेल्प करेंगे? माँ बाप तो कहेंगे ना जा उधर ही, कल हमारी मानी थी, कल हमारी सुनी थी, तेरी मर्जी, तूने मर्जी से की थी, तू जान तो तेरी बुढ़ी जाने। ऐसे ही होगा। इसी तरह अमलियात की दुनिया में अल्लाह वालों, अगर अमल करते करते आप फंस जाओगे, फिर जब आमिल के पास, उस्ताद के पास, मुर्शद के पास, हादी के पास जाओगे तो कोई जिम्मेदारी लेने वाला नहीं होगा, कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा। अगर आप इजाजत लेकर अमल करोगे तो तमाम जिम्मेदारी जिसने इजाजत दी है, जो साहब इजाजत है, वो तमाम जिम्मेदारी उसके ऊपर होगी। अब आपको सारी कहानी समझ आ गई कि इजाजत लेना कितना जरूरी है और इजाजत की क्या बरकत होती हैं। बस अपने ऊपर रख के ये सोच लो या अपने घर को सामने तसव्वुर करके ये सोच लो, अगर आपके बच्चे खुदा न खास्ता कल मनमानी करें तो आपका रद्द अमल क्या होगा, या आपके तासुरात या आपके जज्बात क्या होंगे। फिर उसी को अमलियात की दुनिया में ले आओ कि जब आमाल आप इजाजत के बगैर करोगे तो फिर आपने अपनी ताकत पर करने हैं, हर नफे नुकसान के आप उसी तरह जिम्मेदार होंगे जिस तरह लव मैरिज करने वाला या कोर्ट मैरिज करने वाला कपल जिम्मेदार होता है। और अगर आपने उन परेशानियों से, उन दिक्कतों से, उन मुशक्कतों से, उन आजमाइशों से बचना है तो फिर इजाजत लेकर करो। इजाजत लेकर करोगे, अल्लाह ना करे किसी मोड़ पे आप उलझ जाते हैं, पीछे दुआएं होंगी, पीछे हादी होगा, पीछे मुर्शद का हाथ होगा, वो आपकी रहबरी करेगा, आपकी रहनुमाई करेगा। इंशाअल्लाह उस उलझन से आप निकल जाएंगे, जिंदगी वीरान होने से, जिंदगी बर्बाद होने से बच जाएगी। ये है इजाजत की जरूरत, ये है इजाजत की बरकत, या ये है कि इजाजत लेना जरूरी क्यों है। वगरना मैंने क्या समझाया है दलाइल देके कि ना ये रियासती कानून के खिलाफ है, ना ये बुनियादी हकूक के खिलाफ है, और ना ही ये शरीयत के खिलाफ है, मगर ये अदबो अदाब के खिलाफ है। जिस तरह एक नौजवान ने मनमानी कर ली, वो रियासती कानून के खिलाफ नहीं है, शरीयत के खिलाफ नहीं है, शरीयत इजाजत देती है। बुनियादी जो हकूक है उनके खिलाफ नहीं है, मगर जो इकराम मुस्लिम है, जो हकूकुल इबाद हैं, उसके खिलाफ है। तो खिलाफ होने की वजह से जो पीछे सहारा होता है, एक सपोर्ट होती है बड़ों की, एक हाथ होता है, एक उनकी मदद होती है, एक उनकी जो दुआएं होती हैं, उनसे इंसान महरूम हो जाता है। करने को ये काम भी जायज़ है और करने को औरादो वज़ाइफ भी इजाज़त के बगैर करना जायज़ है। बात समझ आ रही? तो औरादो वज़ाइफ की इजाज़त उनकी लेना ज़रूरी होता है जो मुस्तहब आमाल हैं, यानी जिन आमाल का बुजुर्गान के साथ ताल्लुक है, आमलीन हजरात के साथ ताल्लुक है, वो अमाल जिनका ताल्लुक हमारी शरीयत के साथ है। मिसाल के तौर पे जो अमलियात नबवी अलैहिस्सलाम है, तस्बीह मलाइका, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाह, ये अमलियात है। किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं, किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, दर मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये खैरात है। आपने ये अमल किस काम के लिए तलकीन फरमाया है, ये भी मौजूद है। कितना पढ़ना है, ये भी मौजूद है। किस वक्त पढ़ना है, ये भी मौजूद है। और किस मकसद के लिए पढ़ना है, ये भी मौजूद है। पढ़ने के बाद क्या मिलेगा, ये भी मौजूद है।
तो फिर नथु खैर से पूछने की कोई जरूरत नहीं है। वो तमाम अमाल जिनका शरीयत के साथ ताल्लुक है और उनको हम औरादो वज़ाइफ तस्बीहात कहते हैं या जिक्र अज़कार कहते हैं, किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। वो तमाम अमाल जिनको हम तस्बीहात, जिक्र अज़कार या औरादो वज़ाइफ कहते हैं, मगर उनका ताल्लुक उलमा के साथ है, बुजुर्गान के साथ है, औलिया अल्लाह के साथ है, या आज के दौर में मदारियों के साथ है, तो जिसके साथ ताल्लुक है उसी से इजाजत लेना जरूरी है। अब आपको सारा मजमून समझ आ गया कि इजाजत लेना क्यों जरूरी है या इजाजत की बरक़ात क्या होती हैं। तो मुझे यकीन है, बल्कि यकीन कामिल है, अगर आप दावत व तबलीग का अपने इलाके में काम कर रहे हैं तो पहले आप लोगों को सुना करो, लोगों को सुना करो। देखो, मैंने आज भी 2-3 बार ये बात दोहराई है, जो रूहानी पेशवा हैं उन्हें मालूम नहीं हम क्या बोल रहे हैं। वो औरादो वज़ाइफ को शरीयत का मसला बनाकर तो शरीयत के आईने में जवाब दे रहे हैं, शरीयत के जाविये से जवाब दे रहे हैं। और मैंने क्या बात समझाई है कि भाई ये औरादो वज़ाइफ शरीयत नहीं है, ये अमलियात का मसला है। वो औरादो वज़ाइफ, वो जिक्र अज़कार, वो तस्बीहात जो शरीयत का हिस्सा हैं, उनके बारे में किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। हमने ये बात समझाई है। तो पहले लोगों को बोलने दिया करो ताकि उनकी जहालत खुलकर सामने आ जाए। जब वो बोल लें, मैं ये पढ़ता हूं, मैं ये पढ़ती हूं, मैं 5 सूरता पढ़ता हूं, मैं आयत करीमा सवालात पढ़ता हूं, मैं ये तस्बीह करता हूं, मेरे मुर्शिद ने ये ख़त्म शरीफ दिया हुआ है, फुला है फुला है, जब वो केसट खाली हो जाए तो चुप करके आपने सवाल करना है कि ये जो आप कह रहे हो मैं पढ़ता हूं, इसका हवाला दो। कोई हवाला नहीं होगा, कोई हवाला नहीं होगा। तो जब हवाला नहीं है तो ये अमाल किसने दिए हैं? वो बोलेगा शाफी ने दिए हैं, वो बोलेगा मेरे फुला मुर्शिद ने दिए हैं, वो बोलेगा मैंने फुला किताब से लिए हैं। तो भाई फिर जिसने दिए हैं उसकी इजाजत भी लेनी पड़ेगी, फिर आपने बात समझानी है। और अगर वो बिल्कुल हक पर है, वो शरीयत के अमाल को ही जिक्र अज़कार तस्बीहात कह रहा है, तो फिर बिल्कुल वो दुरुस्त है। आपको तायीद करनी है कि किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। तो यूं दावत व तबलीग का काम हिकमत के साथ, हिल्म के साथ, इल्म के साथ करना, ये 3 सिफात आपके अंदर होना जरूरी है। अगर आपने दावत व तबलीग का काम करना है तो आपके अंदर ये 3 सिफात का होना जरूरी है, या इनका परताव होना जरूरी है। आपके पास इल्म भी होना चाहिए, आपके पास हिकमत भी होनी चाहिए, और आपके पास हिल्म भी होना चाहिए, यानी बर्दाश्त भी होनी चाहिए। ये नहीं है कि एक बंदे ने कहा कि इजाजत लेना कोई जरूरी नहीं है तो बस आप चढ़ दौड़े, इस तरह उसे भी नफा नहीं होगा और आपको भी नफा नहीं होगा। पहले ही आपने क्या करना है कि उसको पोली पोली ढोलकी बजाने दो, वो जो कह रहा है उसे बोलने दो, ताकि आपको पता चले कि भाई ये औरादो वज़ाइफ की बात कर रहा है, ये किसको औरादो वज़ाइफ समझ रहा है। अगर वो शरीयत के जो आमाल हैं उन्हीं को औरादो वज़ाइफ बोल रहा है, जिक्र अज़कार तस्बीहात बोल रहा है, मसनून अज़कार को औरादो वज़ाइफ कह रहा है, तो चुप कर जो, तायीद करो, बिल्कुल ठीक है, इजाजत की जरूरत नहीं है। अगर वो सवाला आयत करीमा को, हामीम ला युनसरून को, ला खिलाबा को, ठीक है, सूरत कुरैश को, सूरत कौसर को, या दीगर औरादो वज़ाइफ को वो औरादो वज़ाइफ समझ रहा है और जिक्र अज़कार तस्बीहात से ताबीर कर रहा है, साथ ये एतराज़ कर रहा है कि इजाज़त क्यों लें, ये तो अल्लाह का जिक्र है, तो पहले उसकी इस्लाह करो कि भाई जो तू समझ रहा है ये वो नहीं है, ये शरीयत नहीं है, ये अमलियात है, ये एक इल्म है। तो इसकी इजाज़त या इस अमल की इजाज़त साहब अमल से लेनी पड़ेगी। तो शरीयत के जो अमाल हैं उनकी इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं होती। तो ये तरीक़ाकार आपने अख्तियार करना है दावत व तबलीग का काम करते हुए, बहस मुबासे से खुद भी बचना है। दुनिया भर में जो लोग सुन रहे हैं, आप समेत अगर आपका भी कोई सवाल है औरादो वज़ाइफ के बारे में, या आप पहले से इलाज कर रहे हैं और आपको दिक्कत दरपेश है, या औरादो वज़ाइफ या अमलियात की ज़कात या दीगर आमाल के बारे में कुछ आप पूछना चाहते हैं, या रूहानियत या तसव्वुफ़ के बारे में, एहसान या तज़किया नफ्स के बारे में कोई सवाल करना चाहते हैं, तो आप हमारी पेड ऑनलाइन सर्विस से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। 24 घंटे जब चाहें, जिस वक्त चाहें, आप हमें एक वॉइस नोट 3 मिनट से 5 मिनट का ज़्यादा से ज़्यादा सेंड कर सकते हैं। अगर 5 मिनट से ऊपर होगा आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। और अगर आप किसी वजह से
वॉइस नोट नहीं सेंड करना चाहते, आप हमें मैसेज कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं। टेक्स्ट मैसेज आप हमें 10 लाइनों का करेंगे, 11 लाइनें भी होंगी, आपको जवाब नहीं मिलेगा। अगर आपने टेक्स्ट मैसेज कर दिया तो आप वॉइस नहीं कर सकते, और अगर आपने वॉइस कर दिया तो आप टेक्स्ट मैसेज नहीं कर सकते, दोनों में एक करना है। इसी तरह जब आपने टेक्स्ट मैसेज कर दिया या वॉइस नोट हमें सेंड कर दिया और आपने एडमिन से रजिस्ट्रेशन करवा ली, अब आपने बार बार कॉल नहीं करनी, टेक्स्ट मैसेज नहीं करना, रिमाइंडर नहीं देना। बार बार कॉल करेंगे आपका नंबर टॉप पर जाता रहेगा, आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। तो ये बुनियादी नकात हैं हमारी पॉलिसी के, वो भी मैंने वाजे कर दी हैं कि किसी को भी हमारी वजह से तकलीफ ना हो, जहमत जो है वो उठाना ना पड़े। तो पॉलिसी को फॉलो करें, इंशाल्लाह ड्यू टाइम के अंदर आपको जवाब मिल जाएगा। अगर आपका मसला, आपका सवाल, आपका जो इशू है वो इज्तिमाई नौइयत का होगा तो आपकी इजाज़त के साथ आज की तरह वीलॉग का हिस्सा बना देंगे, आपको भी नफ़ा होगा इंशाल्लाह, और आपकी बरकत से, आपकी तवस्सल से लाखों लोगों का नफ़ा होगा। और अगर आपका इशू, आपका मसला, आपका सवाल प्राइवेट नौइयत का है, निजी नौइयत का है, तो आपको प्राइवेटली यानी वॉइस नोट के जरिए रिप्लाई कर दिया जाएगा। दुनिया भर में जो लोग परेशान हाल है, अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर अता फरमाए। जो दुखी हैं, अल्लाह उनके दुख दूर अता फरमाए। जो सुखी हैं, अल्लाह उनको मजीद सुख अता फरमाए। वो तमाम हजरत जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नेमतों से माला माल किया है, अल्लाह बरकतें भी नाज़िल फरमाए ताकि वो तमाम नेमतें हैं उनकी नस्लों को भी हंडाना नसीब हो। आपस में दुनिया भर से वो लोग जिन्होंने दुआओं के लिए कहा है, अल्लाह हमारी गुजारिशात को, हमारी दरख्वास्तों को, हमारे टूटे फूटे अल्फाज को, हमारी इल्तजाओं को उनके हक़ में कबूल व मंजूर फरमाए, और उनकी मकबूल और मबरूर दुआओं को हमारे हक़ में कबूल व मंजूर फरमाए। दुनिया भर में वो लोग जो बीमार हैं, रूहानी मरीज़ हैं या बदनी मरीज़ हैं, घरों में हैं या हस्पतालों में हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, शहरी हैं या देहाती हैं, अरबी हैं या अजमी हैं, अल्लाह सबको सेहत वाली, सलामती वाली, खैर वाली, बरकत वाली हयाती अता फरमाए। दुनिया भर में वो लोग जो शाफिया रूहानी सेंटर इंटरनेशनल पर आते हैं, खानका दारुश्शिफा में आते हैं, या सिलसिला आलिया कादरिया शाफिया में मुरीद हैं, या दुनिया भर से वो लोग जो शाफिया सोशल मीडिया के मुतल्लकीन हैं, मुहिब्बीन हैं, मुखलिसीन हैं, अल्लाह सब की जान की, माल की, औलाद की, ईमान की, इज़्ज़त की हिफाजत फरमाए। दुनिया भर से वो लोग जो हमारे से मोहब्बत करते हैं, अकीदत रखते हैं, या दुनिया भर में वो लोग जो सिलसिला आलिया कादरिया शाफिया के पैगाम को आम कर रहे हैं, या अपने मकाम पर रहते हुए दावत व तबलीग का काम कर रहे हैं, या वो खुश नसीब जो शाफी की सोच को, फ़िक्र को, सदा को घर घर में पहुंचा रहे हैं, या वो खुश नसीब जो खानका की माली, बदनी, वक्ती खिदमत करते हैं। अल्लाह उन सब को हर तरह के शर से, मर्ज से, करज से, ज़िल्लत से, इल्लत से और किल्लत से महफूज फरमाए। जो हमने मांगा अल्लाह वो भी अता फरमाए, जो हमारी ज़रूरतें हैं अल्लाह हम सब को बिन मांगे अता फरमाए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून।